अस्सलाम वालेकुम आसिफ भाई, वेलकम टू ओमान। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, आसिफ भाई हमारे साथ हैं। ये आज सुबह ही पहुँचे हैं सियालकोट से, सियाल एयर सियाल से, राइट, एयर सियाल से ये ओमान पहुँचे हैं। और ही इज़ वन ऑफ आवर ब्रदर्स एंड क्लाइंट्स जो हमारे जिन्होंने प्रोसेस वगैरह करवाया। आसिफ भाई, सबसे पहला सवाल तो मेरा आपसे ये है, और ये वीडियो बनाने का मकसद आप लोगों को मोटिवेट करना और आप लोगों को बताना है कि कितना आसान है ये, क्योंकि ये खुद अपनी ज़बान से जब सारी चीज़ें आपको बताएंगे तो आपको पता चल जाएगा। आसिफ भाई, मेरा ये एक सवाल है, आपको मेरे बारे में कैसे पता चला? मैंने जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैंने पहले तो सबसे पहले तो मैंने जो पीसफुल कंट्री जो है ना उसको पहले तो मैंने अपनी लाइफ में सिलेक्ट किया। और वो ओमान था, ठीक है जी, जहाँ पे बंदा फ्रीली रह सके और अपना सारे मामलात कर सके बग़ैर किसी डिस्टर्बेंस के। उसके बाद फिर जब मैंने ओमान को जब थोड़ा सा सर्च करना शुरू किया तो उसमें मुझे बिलाल भाई का नंबर मिला और यूट्यूब के ज़रिए, क्योंकि माशाल्लाह ये बड़े काफ़ी एक्टिव पर्सन है और बड़ा अच्छा काम माशाल्लाह ये कर रहे हैं और नेक नियति के साथ कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वो मैं इस हवाले से कहूँगा क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने मुझे जो टाइम भी जिस प्रोसेस का बताया, इन्होंने उस वक्त से पहले वो चीज़ मुझे डिलीवर की। आपके पास है फ़ोन? है आपके पास आपका? जी है? मेरे पास। ओके, चैट खोल रहे हैं जो व्हाट्सएप पे अपनी चैट हुई ना, किस डेट को हमारी बात हुई, क्या हुआ? हमारी 5 जून को हमारी बात हुई थी। ओके। और जब सारी बातें छोड़े, जब मैंने इनको वीज़े का पूछा कि वीज़ा कब तक आएगा, तो उन्होंने कहा कि आसिफ भाई वो तकरीबन आपका 10 जुलाई तक आएगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ईद का 3rd डे था और संडे का दिन था, तो मैं बड़ा सरप्राइज़ हुआ क्योंकि सुबह मुझे एक मैसेज आया और मैं देख के परेशान हो गया कि यार माशाल्लाह बिलाल भाई ने जैसे पहले 2-3 दफ़ा मुझे कहा कि यार ये चीज़ इस वक्त आएगी, लेकिन बिफोर द टाइम वो जब चीज़ आए तो बंदा खुश हो जाता है। तो मेरी भी वही खुशी थी, बल्कि घर में ऐसी खुशी थी कि क्या बात है कि यार अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वीज़ा लग गया है और अल्लाह ताला का ख़ास फजलो करम हम पे हुआ। बिलाल भाई की मेहनत और कोशिश है अल्हम्दुलिल्लाह। ये सीनियर पर्सन है, ये मैं आपको ऑन दी रिकॉर्ड बता रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वो मैंने यहाँ आके भी देखा है, इनका माहौल भी देखा है, इनके मामलात भी देखे माशाल्लाह। तो आप सब बिल्कुल बग़ैर किसी हेसिटेशन के इनके ऊपर जो है ट्रस्ट कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने भी किया, तवक्कल अल्लाह पे रख के इनके साथ मैंने जो है डील बनाई और अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फुली सेटिस्फाइड अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं, दिखाया तो सही ना लोगों को ज़रा, मतलब ये कोई चीज़ें नहीं है और नॉर्मली हम इस तरह के रिव्यूज़ करते भी नहीं है। अभी हम बस बैठे हुए थे तो मैंने कहा यार चलो मोटिवेट करने के लिए लोगों को थोड़ा सा एक हम तरतीब ये देखें जी। ये देखें। अच्छा जी, ये है आसिफ भाई का मोबाइल है, मेरा मोबाइल नहीं, आसिफ भाई का मोबाइल है। तो ये हमारी पूरी कन्वर्जेशन है मेरी और इनकी दरमियान में। ये पूरा फर्स्ट जून को फर्स्ट मैसेज हुआ मेरे ख्याल है। हाँ जी, 5 जून से। उसके बाद इनको पूरी डिटेल भेजी, बातें होती रही। 5 जून को इन्होंने मुझे पेमेंट भेज दी, फिर मैंने ये पेपर भेज दिया, एग्रीमेंट हमारा होता है जो, फिर इन्होंने पासपोर्ट की कॉपी वगैरह भेज दी और ये सारी बातें होती रही। फिर क्लियर नहीं थी कॉपी, मैंने कहा यार आप क्लियर कॉपी भेजो। अच्छा, जो पेमेंट आई वो इनकी भाईजान, ये 3-4 ये कन्वर्सेशन चली, ये 5 जून। ये देखो इन्होंने मुझे पेमेंट भेजी, ये UBL की पेमेंट है जो इन्होंने मुझे भेजी वहाँ पे 5 जून ये डेट है, यहाँ पे चेक करो भाई। 5 जून से लेके और ये पूरी हमारी तरतीब चलती रही, टाइम टू टाइम हम इनको बताते रहे अब आपका ये हो गया, अब आपका ये हो गया, अब आपका ये हो गया। और ये वो मोमेंट है जिसका अभी बता रहे थे आसिफ भाई थोड़ी देर पहले कि वीज़ा मेरा आ गया और मैं थोड़ा हैरान। ये मेरा चैट है 3 जुलाई, ये 3 जुलाई को मैंने इनको कहा भाई ये आपका आसिफ भाई वीज़ा आ गया, ये आसिफ भाई का वीज़ा हमने इनको भेज दिया अल्हम्दुलिल्लाह। तो 5 जून से 3 जुलाई टोटल कितना टाइम बनता है? मेरा ख्याल है 28 दिन बनते, राइट? हाँ, बस बीच में वेकेशंस और बीच में छुट्टियां आ गई थी ईद की। आपको पता है कि ईद से 1 हफ्ता पहले, 1 हफ्ता बाद थोड़ा डगमगी रहता है मामला। तो मोस्ट प्रोबेबली वही जो मैं आप लोगों को बताता हूँ ना कि यार 20 से 22 दिन के अंदर अंदर इंशाल्लाह आप लोगों का काम हो जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आसिफ भाई, अब आगे प्लान क्या है आपका? जी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह बेसिकली शोबे से पेशे से मैं एक ज़मींदार हूँ और चावलों का ही हम लोग वहाँ पे भी हमारा काम है, प्रोडक्शन है। हाँ। तो यहाँ पे भी मेरा प्लान जो है वो मेजर प्लान एक इंपोर्ट एक्सपोर्ट राइस फूड के हवाले से है और दूसरा जो है मैंने एक रेस्टोरेंट बनाने का छोटे लेवल पे जिसे कैफ़े कहते हैं वो बनाने का मेरा प्लान है इंशाल्लाह ताला। इन दोनों को फोकस करके आया हूँ और इंशाल्लाह ताला आपकी हेल्प के साथ अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह ताला वो दिन भी आएगा जब हम दोबारा ऐसे बैठ के वीडियो बना रहे होंगे, बल्कि बिलाल भाई मेरे पास आए हुए होंगे इंशाल्लाह ताला, जैसे ये बाकियों के पास। इंशाल्लाह ज़रूर देखें भाई, हम लोग सिर्फ कोशिश कर सकते हैं और आप लोगों को मोटिवेट कर सकते हैं बता के स्टेप खुद लेते हैं। देखो ये बड़ा बोल्ड स्टेप है जो आसिफ भाई ने लिया, इट्स नॉट एन ईजी थिंग। अनजान सफ़र में सुबह रात को मेरी इनसे बात हुई, एयरपोर्ट पे बैठे देने का बिलाल भाई मैं तो बस पहुंच रहा हूँ सुबह। तो उसके बाद फिर हमने कहा यार ठीक है आप बिस्मिल्लाह करके पहुँचे। अब देखो
آج یہ یہاں پر اکیلے ہیں انشاءاللہ. میں بھی آج سے 12-13 سال پہلے جب 14 سال پہلے آیا تھا ایسے اکیلا ہی تھا بالکل, کوئی ریسیو کرنے والا کچھ نہیں تھا. لیکن اب الحمدللہ جانتا ہے پورا عمان. تو آپ یہ کہ موٹیویٹ ہوں, آپ ہمت کریں. باقی دیکھو مقدر جو بھی ہونا ہے آپ کے وہ اللہ پاک کی ذات کرنے والی ہے, نہ میں کچھ کر سکتا ہوں نہ یہ کچھ کر سکتے ہیں. سو ھذا من فضل ربی, کل شیء من فضل ربی, یہ اللہ ہی کا حکم ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جس کے مقدر میں جو رزق لکھ دیا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب فرمائیں گے آصف بھائی, اور آپ کے حق میں انشاءاللہ بہتر ہوگا. میں دعا گو ہوں آپ لوگوں کے لیے, اور آپ لوگوں کو دکھانے اور بتانے کا مقصد ہے کہ آپ سوچ رہے ہیں تو سوچتے رہیں, کرنا ہے تو پھر کر گزرے آصف بھائی کی طرح. انشاءاللہ اللہ پاک آسانیاں فرمائے گا آپ کے حق میں. کوئی ایک میسیج دینا چاہیں گے عمان کیسا لگا, پہلا دن کا آپ کا کیسا امپریشن رہا عمان کا, فرسٹ ڈے ان عمان؟ فرسٹ ڈے عمان کے حوالے سے سب سے پہلے تو جب جس کنٹری کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں نا تو وہاں کے لوگوں کے بارے میں ضرور سوچنا چاہیے. تو جیسے ہی عمان کی بات آتی ہے تو عمان کے بارے میں میں نے سنا تھا کہ یار یہاں کے لوگ بڑے اچھے ہیں. الحمدللہ جب میں ایئرپورٹ پہ آیا ہوں تو عمانی میرا بیگ اٹھا کے خود رکھ رہا ہے, خود اتار رہا ہے, سارا کچھ کر رہا ہے, ایون کہ اوپر لے کے آنے میں بھی اس کا کردار تھا. تو بڑے سویٹ انہوں نے مجھ سے باتیں کی ہیں الحمدللہ. ایون کہ ایک ابھی دوست جدھر میں آ کے اسٹے میں نے کیا ہے, ہی از اے پولیس گائے جس کو شرطا کہتے ہیں, اور وہ بڑے روڈ قسم کے لوگ میں نے سعودیہ میں دیکھے ہیں. لیکن الحمدللہ یہاں میں اس بندے کی عاجزی دیکھ کے حیران رہ گیا کہ یار وہ بالکل ایسے تھا کہ جیسے یار میں اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ فرینکلی بات کر رہا ہوں. تو جیسے کہ میں بتاتا ہوں لوگوں کو کہ بھائی عمان از بیسٹ کنٹری فار لیونگ, عمان از گڈ, ویسے ہی پایا آپ نے لوگوں کو. میں ایگزیجریٹ تو نہیں کرتا کہ زیادہ تعریف کر رہا ہوں. کوئی لوگ بولتے بعض دفعہ یار تو بہت تعریف کرتا ہے عمانیوں کی. ٹرو یہ ہے کہ ابھی مجھے ایک دن ہوا ہے, جیسا کہ آپ سب کو یہ معلوم ہو ہی گیا ہے, لیکن الحمدللہ ایک دن کے اندر میں جتنے لوگوں سے ملا ہوں ابھی تک, آلموسٹ 7-8 لوگوں سے میں لوکل لوگوں سے ملا ہوں. الحمدللہ آئی ایم فلی سیٹسفائیڈ کہ میں نے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے. انشاءاللہ دیکھو اسلامک ماحول ہے, اچھا ہے, تو آپ لوگ بھی اپنے ڈیسیجن کریں. انشاءاللہ بیسٹ ہے, ٹیکسز وغیرہ نہیں ہے, کاروبار بوم کر رہا ہے, ساری چیزیں اچھی ہوں گی. دعاؤں کی درخواست, اپنا اور اپنے کا بہت خیال رکھیے گا. ملیں گے پھر انشاءاللہ ایک اور سکسیس سٹوری کے ساتھ آنے والے دنوں میں. اچھا آپ کا تعلق کہاں سے بیسیکلی پاکستان میں؟ میں بیسیکلی گجرانوالہ سے ہوں. گجرانوالہ سے؟ جی, پاکستان میں گجرانوالہ سے میرا تعلق ہے الحمدللہ. اوکے بھائی, تو گجرانوالہ سے آصف بھائی ہمارے ساتھ ہیں الحمدللہ. کچھ مطلب پچھلے دن جو کل کا دن تھا سیم ٹائم پہ پاکستان میں تھے, آج اس وقت یہ عمان میں یہاں بیٹھے ہیں اور ہم لوگ جو ہے رخال کھا رہے ہیں, چائے پی رہے ہیں, چل کر رہے ہیں. اینڈ آئی ایم سرپرائزنگ کہ یار ابھی 24 گھنٹے کے اندر اندر میرا سارا پروسیس ہو کے اور میں اس وقت عمان میں بیٹھا ہوں کہ جس کو ابھی مجھے بلیو کرنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا. نہیں ابھی آپ کو بلیو آ جائے گا, آپ کا جب میڈیکل ہوگا پتا کا آئی ڈی بن جائے گی آپ کا, اس کے بعد آپ کا جو ہے وہ اپنا انشاءاللہ اکاؤنٹ کھلے گا آپ کا. تو 2 سے 3 دن کے اندر یہ کام میں ان کے کمپلیٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ, اور اس کے بعد ہی از آل فری. اس کے بعد آپ نے ملٹیپل انٹری ویزا لینا ہے سعودیہ کا, جو آپ کو اس کے کارڈ پہ ملے گا, بینیفٹ ہے. اور یو اے ای کا ان کو ویزا ملے گا جو کہ یہاں کا بینیفٹ ہے. قطر ان کو آن ارائیول ملے گا, اور اس کے بعد بحرین آن ارائیول ویزا, مطلب بہت. اور اس کے بعد شنجن اور یورپ کے دروازے اور ترکی ورکی کے دروازے بھی کھل جائیں گے انشاءاللہ عز و جل, اللہ آسانیاں فرمائے گا. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو ہم ڈسکس کر رہے تھے, ہم سوچا آپ سے بھی شیئر کریں. اگر آپ کو اچھی لگی آپ آگے لوگوں کو شیئر کریں, اور دعاؤں کی درخواست. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.